नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत ताहा बामानी बामुहावरा तर्जमा और उसके बाद उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 71। काला फ़िरौन कहने लगा, आमन तुम क्या तुम ईमान लाए हो, लहू उस पर, कबला पहले, अन इससे के आज़ाना मैं इजाज़त दूँ, लकुम तुम्हें, इन्नहु बिलाशुबा वो यानी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, लकबीरकुमुल्लज़ी अलबत्ता तुम्हारा बड़ा है वो जिसने, अल्लमाकुमुस्सिहरा सिखाया तुमको जादू, फ़ला उक़त्तिअन्ना अलबत्ता मैं ज़रूर काटूँगा, ऐदियकुम तुम्हारे हाथ, व अर्जुलकुम और तुम्हारे पाँव, मिन खिलाफ़िम एक दूसरे के मुखालफ सिमत से, वला उसल्ले बन्नकुम और अलबत्ता मैं ज़रूर सूली दूँगा तुम्हें, फ़ी जदून नखले खजूर के तनों पर, वला तालमुन्ना और यकीनन तुम ज़रूर जान लोगे, अय्युना कि कौन हम में से, अशद्दो ज़्यादा सख्त है, अज़ाब देने में, व अबका और ज़्यादा बाकी रहने में। आयत नंबर 72। कालू तो वो कहने लगे, लन्नो सिरा का हरगिज़ नहीं हम तरजीह देंगे तुझे, अलामा उन पर जो, जाअना आई हमारे पास, मिनल बैयिनाते वाज़े दलाइल, वल्लज़ी और उस ज़ात पर जिसने, फ़तरना पैदा किया हमें, फ़क़्ज़े चुनाचे तू कर ले, माँ जो कुछ भी, अंता तू काज़िन कर सकता है, इन्नमा बस, तक़ज़ी तू तो फ़ैसला कर सकता है, हादिहिल हयात दुनिया इस दुनियावी ज़िंदगी के का ही। आयत नंबर 73। इन्ना बिलाशुबा हम, आमन्ना ईमान ला चुके हैं, बेरब्बिना अपने रब के साथ, ले यगफिर लना ताकि वो बख्श दे, लना हमारे लिए, खतायाना हमारे गुनाह हमारी ख़ताएँ, वमा और वो भी यानी वो जुर्म भी, अकरहतना तूने मजबूर किया हमें, अलैहि उसके करने पर, मिन सेहरे यानी जादू करने का, वल्लाहो और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, खैरुम व अबका बहुत बेहतर है और बहुत बाकी रहने वाला है। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 71। काला आमन तुम लहू कबला अन अज़न लकुम, फ़िरौन कहने लगा, क्या तुम मेरी इजाज़त से पहले ही उस पर ईमान लाए हो, पहले मुझसे इजाज़त तलब करो, इन्नहु लकबीरकुमुल्लज़ी अल्लमकुमुस्सिहरा यकीनन ये तुम्हारा बड़ा ही तो है जिसने तुम्हें यानी मूसा अलैहिस्सलाम ये तुम्हारा बड़ा ही तो है जिसने तुम्हें जादू सिखाया, फ़ला उक़त्तिअन्ना ऐदियकुम व अर्जुलकुम मिन खिलाफ़िम वला उसल्लिबन्नकुम फ़ी जदून नखले, लिहाजा मैं तुम्हारे हाथ और पाँव एक दूसरे की मुखालफ सिमतों से ज़रूर कटवाऊँगा। मिन खिलाफ़िन उल्टे सीधे का मतलब है सीधा हाथ तो बायां पाँव और उसके बाद बायां हाथ तो सीधा पाँव दायां पाँव होगा। व अर्जुलकुम मिन खिलाफ़िन वला उसल्लिबन्नकुम फ़ी जदून नखले और मैं तुम्हें खजूर के तनों पर ज़रूर सूली दूँगा, वला तालमुन्ना अय्युना अशद्दु अज़ाबम व अबका और तुम्हें ज़रूर मालूम हो जाएगा कि हम में से किसका अज़ाब ज़्यादा सख्त और देर पा है। आयत नंबर 72। कालू कहने लगे, लन्नो सिरा का अला मा जाअना मिनल बैयिनाति वो कहने लगे कि हम तुझे कभी तरजीह नहीं देंगे उन वादे दलाइल पर जो हमारे पास आ चुके हैं, वल्लज़ी फ़तरना और ना उस ज़ात पर जिसने हमें पैदा किया। ये तर्जमा इस सूरत में है कि जब वल्लज़ी फ़तरना का अत्फ़ मा जाअना पर हो, और ये भी सही है, ताहम बाद मुफ़स्सिरीन ने इसको किस्म करार दिया है, यानी कसम करार दिया है
یعنی قسم ہے اس ذات کی جس نے ہمیں پیدا کیا، ہم تجھے ان دلیلوں پر ترجیح نہیں دیں گے جو ہمارے سامنے آ چکے ہیں۔ فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، لہذا جو تو کر سکتا ہے کر گزر۔ اِنَّمَا تَقْضِي هَٰذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، بس تو اس دنیاوی زندگی کا ہی فیصلہ کرے گا، یعنی تیرے بس میں جو کچھ ہے تو کر لے، جو کچھ تو کر سکتا ہے کر لے، جو تو میں ہمارے اعضاء کاٹ سکتا ہے کاٹ لے۔ ہمیں معلوم ہے کہ تیرا بس صرف اس دنیا میں ہی چل سکتا ہے، جبکہ ہم جس پروردگار پر رب پر ایمان لائے ہیں اس کی حکمرانی تو دنیا اور آخرت دونوں جگہوں پر ہے۔ مرنے کے بعد ہم تیری حکمرانی اور تیرے ظلم و ستم سے بچ جائیں گے، کیونکہ جسموں سے روح کے نکل جانے کے بعد تیرا اختیار ختم ہو جائے گا۔ لیکن اگر ہم اپنے رب کے نافرمان رہے تو ہم مرنے کے بعد بھی رب کے اختیار سے باہر نہیں نکل سکتے۔ وہ ہمیں سخت عذاب دینے پر قادر ہے۔ رب پر ایمان لانے کے بعد ایک مومن کی زندگی میں جو عظیم انقلاب آنا اور دنیا کی بے ثباتی اور آخرت کی دائمی زندگی پر جس طرح یقین ہونا چاہیے، اور پھر اس عقیدہ اور ایمان پر جو تکلیفیں آئیں ان کو جس حوصلے اور صبر اور عزموں اور استقامت سے برداشت کرنا چاہیے، جادوگروں نے اس کا ایک بہترین نمونہ پیش کر دیا کہ ایمان لانے سے پہلے کس طرح وہ فرعون سے انعامات اور دنیاوی جاؤ منصب کے طالب تھے، لیکن ایمان لانے کے بعد کوئی ترغیب اور تحریص ان کو متزلزل نہ کر سکی، نہ تشدید ان کو متاثر کر سکی، اور نہ تعذیب کی دھمکیاں ان کو اپنے ایمان سے منحرف کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ آیت نمبر 73، اِنَّا آمَنَّا بِرَبِّنَا لِیَغْفِرَ لَنَا خَطَایَانَا، بے شک ہم اپنے رب پر ایمان لائے ہیں تاکہ وہ ہماری خطائیں معاف فرما دے، ہمیں بخش دے، ہمارے گناہ معاف فرما دے۔ وَمَا أَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السِّحْرِ وَاللَّهُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ، تاکہ وہ ہمیں بخش دے، ہماری خطائیں معاف کر دے، اور وہ جادو بھی جس پر تو نے ہمیں مجبور کیا، اللہ بہت بہتر اور باقی رہنے والا ہے۔ جو تو نے جادو کیا وہ بھی ہم اس سے بھی اللہ سے معافی مانگتے ہیں۔ دوسرا ترجمہ اس کا یہ ہے کہ ہماری وہ غلطیاں بھی معاف فرما دے جو موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں تیرے مجبور کرنے پر ہم نے عمل جادو کی صورت میں کی۔ اس صورت میں وَمَا أَكْرَهْتَنَا کا عطف خطایانہ پر ہوگا، اور یہ فرعون کے الفاظ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَىٰ کا جواب ہے کہ اے فرعون، تو جو سخت ترین عذاب کی ہمیں دھمکی دے رہا ہے، اللہ رب العزت کے نزدیک جو ہمیں اجر و ثواب ملے گا وہ اس سے کہیں زیادہ بہتر اور اچھا ہوگا، پائیدار ہوگا، مضبوط ہوگا، دائمی ہوگا۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔